बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ लोगों को हम नापसंद करते हैं और इस बुनियाद पे हम उनके बारे में ऐसी चीज़ें सोचते रहते हैं जो नाखुशगवार होती हैं, जो उन्होंने कहीं, जो उन्होंने की, और फिर जो उस पे हमारा रद्द अमल, जो उसके बारे में हमारे कमेंट्स, जो उसके बारे में हमारी सोच, और ये सारा बड़ा नाखुशगवार होता है। और ये नाखुशगवार सब्सटेंस जो है हम अपने जहन के अंदर दोहराते रहते हैं, हम अपने जहन के अंदर दोहराते रहते हैं, रिपीट करते रहते हैं, और उसमें से एक नाखुशगवार बात में से मज़ीद एक या दो नाखुशगवार बातें निकालते हैं। गोया हमारे जहन के अंदर किसी बंदे की जो फ़ाइल बनी हुई है, सबकी फ़ाइलें बनी अच्छा, उसमें जो अनप्लेजेंट सब्सटेंस है, नाखुशगवार मवाद जो है, उसके अंदर गोया इजाफ़ा होता रहता है, मुनाफा लगता रहता है, बढ़ता रहता है ज्यों ज्यों हम सोचते हैं। और फिर क्या होता है, फिर जब उसी बंदे से हमारा राब्ता होता है, इंटरेक्शन होता है, तो गोया हम फिर वो सारा कुछ जो है उसमें से कुछ ना कुछ तो हम कह देते हैं, और यानी जो हमारे ख़्याल में उसने किया या कहा, कुछ तो हम कह देते हैं, मुनाफे के साथ बता देते हैं, कह देते हैं। कुछ उस पे जो हमारा जो तासुर हमने बनाया हुआ होता है, उसके जो असरात होते हैं, जो कि जहरीले, पॉइजनस, टॉक्सिक होते हैं, नाखुशगवार होते हैं। तो जैसे वो बोटियां हों और ये शोरबा हो ये उसका सूप हो, तो ये सूप भी हम वहाँ पे उंडेल देते हैं। आप सूप भी उंडेल दिया, कुछ बोटियां भी डाल दी, मगर ये सारी जहरीली। इसका असर क्या होता है कि वो जो एक पहले से टॉक्सिक रिलेशनशिप है, पहले से एक जो जहरीली रिलेशनशिप बन चुकी है, जिसकी ज़िम्मेदारी दोनों फ़रीक़ैन पे आती है, वो मज़ीद टॉक्सिक और मज़ीद जहरीली हो जाती है। और ये फिर गोया के काम बढ़ता रहता है, या कम से कम जो है वो कम होने के अंदर अमूमन नहीं आता। क्या किया जाए हम कहते हैं कि भाई वो, अगर सोचते हम ये हैं, हमारा ख़्याल ये है कि भाई हमारी नाखुशगवार सोच, नाखुशगवार ख़यालात तो उसके बारे में है ना, जो हमारा अपना नहीं है, जो हमारी अपनी नहीं है, जो हमारा करीबी नहीं है, उसके साथ ताल्लुकात को चलाना जो है मेरी कोई मजबूरी नहीं है, मेरे ऊपर लाजिम नहीं है, लिहाजा मुझे फ़िक्र करने की क्या ज़रूरत है। देयर इज़ नथिंग टू वरी। दर हकीकत बात ऐसी नहीं है। दर हकीकत बात ऐसी है कि ये चीज़ तो हमारे जहन के अंदर है, और हम उससे मुलाकात या राब्ता तो कभी कभार होता है, लेकिन हम इसको अपने जहन के अंदर तो रिपीट करते रहते हैं। और जब ये रिपीट करते रहते हैं, जब हम इसको याद करते रहते हैं, तो फिर ये अपना असर भी, अपना रंग भी दिखाती रहती है। और फिर जैसे हमारा राब्ता हुआ, इंटरेक्शन हुआ, दोनों तरफ से नाखुशगवार बातें कही गईं, नाखुशगवार बातें की गईं, और फिर काम जो है और बढ़ गया। किसी फरीक ने ज़्यादा किया, किसी ने थोड़ा किया, मगर दोनों तरफ से आई क्या? पॉइज़न। दोनों तरफ से आई क्या? जहर और टॉक्सिटी। दोनों तरफ से आया क्या? गंद। क्या आया? गंद, डर्ट, गार्बेज आया। खुशगवार फूल तो नहीं ना आए, फ्रेगरेंस तो नहीं आई।
کیا کیا جائے؟ کیا کیا جائے یار جی؟ یہ چیزیں ہماری زندگی کو خراب کرنے والی ہیں ڈیئر فرینڈز، یہ چیزیں ہماری زندگی کو برباد کرنے والی ہیں، اور یہ ہماری زندگی کو برباد کرنے والی ہیں۔ ہمارا جو وقت ہمیں اویلیبل ہوتا ہے، وہ وقت اس کا اچھا خاصا جو حصہ ہے وہ اس طرح کی سوچوں کے اندر گزر جاتا ہے، اور یہ سوچ بہرحال ہمیں نقصان پہنچائے بغیر جاتی نہیں ہے۔ یہ سوچ ہمیں نقصان پہنچائے بغیر نہیں جاتی ہے، یہ ہمیں نقصان پہنچا کے ہی جاتی ہے، اور جب بھی آتی ہے نقصان پہنچا کے ہی جاتی ہے۔ پھر اسی وجہ سے چونکہ ہم یہ سوچتے رہتے ہیں، چونکہ ہم اس کو اپنے ذہن کے اندر ریپیٹ کرتے رہتے ہیں، لہٰذا جب اس بندے سے ہمارا رابطہ ہوتا ہے، واسطہ پڑتا ہے، تو پھر وہ کام ریفریش ہو جاتا ہے۔ پھر وہ جو ہمارے اندر گند جو موجود ہے، ہمارے ذہنوں کے اندر جو زہر موجود ہے، اس کی شدت میں اضافہ ہوتا ہے، اس کی جو والیوم ہے اس کے اندر، اس کے حجم کے اندر اضافہ ہوتا ہے، اور پھر ہماری سوچوں کے اس کی وجہ سے ہماری سوچوں کے اندر بھی اضافہ ہو گیا۔ اب پھر جب وہ بندہ اس طرح آپ بتائیں کہ یہ کس کا گھاٹا ہم کر رہے ہیں؟ ہم اپنی زندگی کو خراب کر رہے ہیں۔ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم اپنی زندگی کو خراب کر رہے ہیں۔ میں نہیں کہتا کہ آپ کسی کی باتیں منو ان مان لیں، ان پہ عمل شروع کر دیں، جیسا وہ چاہتے ہیں آپ ویسا کریں، میں یہ بات ہرگز بھی نہیں کہہ رہا، یہ قابل عمل بات ہی نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ وہ کریں جو آپ کے مفاد کے اندر ہے، مگر اس میں ذرا سا دھیان رکھیں کہ اپنے مفاد کی دھیان کرتے کرتے لوگوں کے مفاد کو ڈیمیج نہ کیا جائے، اور اس کی وجہ یہ ہے، ایک طرف تو اللہ دیکھ رہا ہے اور فرشتے لکھ رہے ہیں، اور دوسری طرف بات یہ ہے کہ بھائی اگر ہم یہ کریں گے تو جواب کے اندر ہمیں بھی وہاں سے یہی ملے گا جو کہ ہم افورڈ نہیں۔ پھر ہم چیخیں گے، پھر ہم چلائیں گے، پھر ہم شکوہ کریں گے، پھر ہم گلہ کریں گے، پھر ہم تنقید کریں گے، پھر ہم اپنے ذہن کو مزید زہر سے بھریں گے، مگر جہاں پہ ہم نے گند پھینکا وہاں سے گند ہی آئے گا۔ آپ کہیں گے کہ پھول بھی پھینک کے دیکھ لیے گند ہی آتا ہے، یہ بات درست نہیں ہے۔ پھول پھینکیں اور مسلسل پھینکتے رہیں، انشاءاللہ گند آنا بند ہو جائے گا۔ اگر آپ پھول نہیں پھینک سکتے تو خاموش ہو جائیں اور خاموشی اختیار کیے رکھیں، انشاءاللہ پھر بھی گند آنا بند ہو جائے گا۔ یہ بات ہماری اپنی زندگیوں کو سنوارنے کے لیے بہت ہی بنیادی، بہت ہی بیسک اور شاید پہلی بات ہے۔ اب بتائیں کیا کیا جائے؟ وٹ ٹو ڈو؟ تھینک یو۔